अफरीदी साहब उनको कहा गया फ्रंट फुट पे खेलें। हाँ अच्छा, उनको कहा गया फ्रंट फुट पे खेलें और बहनें भी फ्रंट फुट पे खेल रही हैं, तो क्या राजा साहब भी फ्रंट फुट पे खेलेंगे या वो बैरिस्टर की तरह थोड़ी सी सेंट्रल किस्म की पोजीशन लेंगे, रीजनेबल लेंगे, लीगल लेंगे एंड ऑल, बिकॉज ही इज़ नॉट गिवन टू अब्यूज़, ही इज़ नॉट गिवन टू जिस किस्म की बाकी लोग बातें करते हैं वो राजा नहीं करेगा उसको। सो इट्स नाउ अ डू और डाई मैच। राजा अब्बास को बोलना चाहिए और लोगों को बोलना चाहिए। मियाँ साहब इस किस्म की झड़पें जो है ना वो ही डजंट कम इनटू इट, वो इज़ अ बिग वो स्टेट्समैन लाइक आदमी है, वो नहीं ये गाली गलोच में आएंगे वो। बट क्या वो अभी माजी में जो खबर आई कि वो रिहाई चाहते हैं इमरान खान साहब, मिनिस्टर गौहर की तरफ से भी हमने एक रिस्पांस देख लिया, लेकिन सुहेल अफरीदी साहब की तरफ से कोई ट्वीट नहीं किया गया प्रेस सर के बाद। ये कहा गया कि जलसे में जवाब दिया जाएगा, सोर्सेज कोट कर रहे हैं। क्या कार्ड्स हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास जिनका ऐलान कल हो सकता है? क्या कार्ड है उनके बेचारों के पास? असेंबलियों से इस्तीफे छोड़ दें, सेटअप, मेरा नहीं ख्याल, तहरीक का ऐलान कर दें। देखिए मैं जो देख रहा था कि अफरीदी साहब थोड़ा सा मॉडरेशन हो रही है उनकी ज़ुबान में भी और उनके रवैये में भी, आपका भी यही इंप्रेशन है? एग्जैक्टली अता तारड़ साहब इसको सेकंड कर रहे हैं कि उन्होंने बिहेव किया एनएफसी के मौके पर भी और टोन भी उनकी बेहतर है, तो ये खुश आइंद है। उन्होंने कहा ये फॉर्चुनेट है कि वो पहले जैसा बिहेव नहीं कर रहे। गंडापुर साहब जी खामोश से शुरू होकर वो बातें बहुत करते थे मगर एक्चुअली रीजनेबल था जब बातें नेगोशिएशन में आते थे। अब देखना ये है कि राजा साहब इज़ अ लॉयर, उनकी जो ट्रेनिंग है वो बड़ी लीगलिस्टिक किस्म की ट्रेनिंग है, उनके लिए पॉलिटिकल हार्ड लाइन लेना वो लेते तो हैं हमेशा, बट उनका एक मौक़िफ़ है, एक कॉन्टेक्स्ट है कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, तो उसकी मगर ये बात तो उधर से बाहर निकल गई है जी। अब खान साहब भी उसके आउटसाइड और दूसरी तरफ भी आउटसाइड, मगर मैं तो इसलिए मैं ये देखूंगा कि ये जो करंट लीडरशिप है जो इसको दाद दी है इमरान खान साहब ने और सलमान राजा साहब को कमेटी का बना दिया है कि जो 40 की या 30 की कमेटी थी उसको ख़त्म करके 8-10 लोग लें और हार्ड लाइन लें। अब मैं देखूंगा कि सलमान राजा साहब जैसे लोग ये अब कहाँ खड़े होंगे, ये कैसे हार्ड लाइन लेंगे, किस किस्म की। उनके ट्वीट कह रहा है कि मुस्तरब रद्द अमल सियासी हिकमत अमली नहीं है, मुस्तरब रद्द अमल वो भी नहीं देंगे इन अ वे, ही इज सेइंग सो लेट्स सी गोइंग फॉरवर्ड कि ये क्या होगा। आई थिंक इसमें कुछ थोड़ी सी कॉन्ट्रडिक्शंस हैं इन सब चीज़ों में, बिकॉज जो हार्ड लाइनर्स हैं वो तो अलीमा खान है उधर से, वो सुहेल अफरीदी साहब उनको कहा गया फ्रंट फुट पे खेलें। हाँ अच्छा, उनको कहा गया फ्रंट फुट पे खेलें और बहनें भी फ्रंट फुट पे खेल रही हैं, तो क्या राजा साहब भी फ्रंट फुट पे खेलेंगे या वो बैरिस्टर की तरह थोड़ी सी सेंट्रल किस्म की पोजीशन लेंगे, रीजनेबल लेंगे, लीगल लेंगे एंड ऑल, बिकॉज ही इज़ नॉट गिवन टू अब्यूज़, ही इज़ नॉट गिवन टू जिस किस्म की बाकी लोग बातें करते हैं वो राजा नहीं करेगा उसको। सो इट्स नाउ अ डू और डाई मैच। राजा साहब विल टॉक इन लीगल एंड कॉन्स्टिट्यूशनल एंड डिप्लोमेटिक, वो ज़रूर बोलते वो बड़े पावर के साथ हैं मगर चुन के अपने लफ्ज़ लेते हैं, उनकी उर्दू बहुत अच्छी है, वो बड़े चुन के लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं, तो इसलिए आई थिंक वी हैव टू वेट एंड सी कि ये जाएगी कहाँ बात। मगर एक चीज़ इज़ वेरी क्लियर कि रियासत की तरफ से हार्ड लाइन बहुत आएगी, मगर साथ साथ ये भी है कि रियासत को अपने साथियों के साथ भी थोड़ी सी क्रिटिसिज्म हो रही है कि आप चुप क्यों हैं, आप मजे ले रहे हैं, आप मजे ले रहे हैं। ये कौन कह रहा है? ये वाडा कह रहा है, फैसल वावडा साहब का ये कहना है कि अब इसकी इजाजत नहीं होगी। हाँ मतलब है कि आप भी तो बोले, आप भी तो हमारे हिस्सेदार हैं, तो आपको भी उतनी तकलीफ है इमरान खान से जितनी हमें है, तो आप क्यों नहीं बोल रहे? आप तमाशा देख रहे हैं, आप चुप करके बैठे हुए हैं, मतलब है कि आप भी तो बोले। अब वो आप भी तो बोले, उसमें मैंने देखा है कि मरियम बीबी की तरफ से हल्का सा कोई बयान आ गया है, राना सनाउल्लाह साहब ने भी कहा, ख्वाजा साहब की तरफ से भी आया, अता तारड़ साहब की तरफ से। हाँ मगर वो मेरा ख्याल है वो समझते हैं कि नवाज शरीफ साहब को बोलना चाहिए, वो तो नहीं बोलेंगे, मेरा अपना ख्याल है। वो समझते हैं कि ऐसी चीज़ें जो है गवर्नमेंट को, शहबाज को बोलना चाहिए और लोगों को बोलना चाहिए। मियाँ साहब इस किस्म की झड़पें जो है ना वो ही डजंट कम इनटू इट, वो इज़ अ बिग वो स्टेट्समैन लाइक आदमी है, वो नहीं ये गाली गलोच में आएंगे वो। बट क्या वो अभी माजी में जो खबर आई कि वो रिहाई चाहते हैं इमरान खान साहब? नहीं ऐसी कोई बात नहीं, कोई बात नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं। अच्छा, कोई रिहाई वाई नहीं चाहते, मेरा ख्याल है पीटी नून लीग तो यही चाहती है कि नू अंदर ही रखो तुसी, जितनी देर तक असी नहीं तैयार होंगे। और ये तो मेरा तो ये मौका भी, इनका कोशिश है कि 3-4 साल में अपनी पोजीशन बेहतर करेंगे, खान की पोजीशन ख़राब होगी, मैशत बेहतर हो जाएगी, तो शायद वी हैव अ फाइटिंग चांस, मगर अभी तो ऐसी सिचुएशन नहीं है। तो क्या ये जो चपकलिश है ये नून लीग को सूट करती है, जो उस तरह से दे आर नॉट टेकिंग हिम हेड ऑन
جس طرح نہیں، دے آر ٹیکنگ ہم ہیڈ آن. وہ مسئلہ ان کا یہ ہے کہ وہ جس حد تک پولیٹیشینز بات کر سکتے ہیں، ابھی پارلیمنٹ کے اندر باتیں ہوں گی. آئی تھنک پارلیمنٹ کے اندر یہ ساری جو خان صاحب نے جس قسم کی باتیں کی ہیں وہاں یہ کھڑے ہو کے گرجیں گے، اور میرا خیال ہے وہی صحیح پلیٹ فارم ہے. اچھا، یہ بیان بازی کرنا جو ہے آئی تھنک از ناٹ دا رائٹ پلیٹ فارم. یہ وہ ٹھیک ہے جتنا عطا نے کر لیا یا کوئی اور کرے گا دیٹس اوکے، بٹ بیسکلی پارلیمنٹ کے اندر بیک بینچرز شوڈ اسٹینڈ اپ. اور اگر کسی نے کوئی بڑی سخت زبان کرنی ہے تو بیک بینچرز شوڈ اسٹینڈ اپ. وہاں 8-10 سالڈ اسپیچز ہونی چاہیے، اور کم از کم لیٹس ہیئر ادر پیپل. ضروری تو نہیں ہر دفعہ خواجہ آصف بھی کھڑے ہو کے گرجیں. اور بھی لوگ ہیں وہاں. پیپلز پارٹی چپ ہے بالکل ایسے سام کاٹ گئے. تو پیپلز پارٹی بول رہے ہیں نا، بیکاز پیپلز پارٹی بھی تو حصہ دار ہے اس چیز کا. بلاول میں بھی میں نے سنا ہلکی سی. جی بلاول بھی تنقید کر رہے ہیں. شرجیل میمن صاحب بہت گرجے برسے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے کہ ہم نے تو کبھی اس طرح کی سیاست نہیں کی، اینٹی اسٹیٹ اور اداروں کے خلاف ہم نے کبھی بات نہیں کی، ہم نے حالانکہ نقصان بھی اٹھایا. وہ صحیح کہہ رہے ہیں. پیپلز پارٹی نے جتنا نقصان پیپلز پارٹی نے اٹھایا ہے وہ کسی پارٹی نے نہیں. اور کسی پیپلز پارٹی کے لوگ ایسی باتیں کرتے ہی نہیں اس قسم کی ذاتی باتیں. اسی لیے تو اٹس اسٹل اے لبرل پارٹی. اور ابھی بھی باقی باتیں اور اپنی جگہ پہ جو پہ ان کے اوپر الزام لگتے ہیں، بٹ اسٹل وہ اس قسم کی زبان نہیں استعمال کرتے کبھی بھی. نون لیگ کی طرف سے کچھ لوگ ہوتے ہیں کبھی کبھی وہ کر جاتے ہیں، باقی جو ہے پیپلز پارٹی بڑے دے ڈونٹ ڈو دس. تو اب سیٹھی صاحب، پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ہم نے باقاعدہ رسپانس ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ پہ، پاکستان تحریک انصاف کے آفیشیل اکاؤنٹ پہ دیکھا. بیرسٹر گوہر کی طرف سے بھی ہم نے ایک رسپانس دیکھ لیا، لیکن سہیل آفریدی صاحب کی طرف سے کوئی ٹویٹ نہیں کیا گیا. پریس کے بعد یہ کہا گیا کہ جلسے میں جواب دیا جائے گا. سورسز کوٹ کر رہے ہیں. کیا کارڈز ہیں پاکستان تحریک انصاف کے پاس جن کا اعلان کل ہو سکتا ہے؟ کیا کارڈ ہے ان کے بیچاروں کے پاس؟ اسمبلیوں سے استعفے چھوڑ دیں، سیٹ اپ، میرا نہیں خیال تحریک کا اعلان کر دیں. دیکھیے ابھی ان کے اوپر تنقید ہو رہی تھی کہ آپ نے الیکشن میں حصہ کیوں نہیں لیا، یہ جو بائی الیکشنز ہوئے. جی، بائیکاٹ کیوں کیا آپ نے؟ 2 جگہ پر لڑا اور باقی جگہ پارلیمنٹ کو چھوڑنے کا تو فائدہ کوئی نہیں. ایک ہی تو فورم ہے جہاں وہ کھڑے ہو کے جب بات کرتے ہیں تو کچھ تھوڑی بہت ریکارڈنگ بھی ہوتی ہے، اس کی اہمیت بھی بنتی ہے. تو اگر پارلیمنٹ کو ہی چھوڑ دیں گے تو پھر اور پلیٹ فارم اپنے ہاتھ سے گوائیں گے. تو یہ تو میرا خیال ہے دیٹ وڈ بی اے بیڈ اسٹریٹجی. البتہ یہ ضرور ہے کہ یہ جلسے وغیرہ کریں گے اور وہاں یہ دھندنائیں گے. وہ پہلے بھی کرتے رہے. میں جو دیکھ رہا تھا کہ افریدی صاحب تھوڑا سا ماڈریشن ہو رہی ہے ان کی زبان میں بھی اور ان کے رویے میں بھی. آپ کا بھی یہی امپریشن ہے؟ ایگزیکٹلی. عطا طارق صاحب اس کو سیکنڈ کر رہے ہیں کہ انہوں نے بیہیو کیا NFC کے موقع پر بھی اور ٹون بھی ان کی بہتر ہے، تو یہ خوش آئند ہے. انہوں نے کہا یہ فارچونیٹ ہے کہ وہ پہلے جیسا بیہیو نہیں کر رہے. سو اٹس اے گڈ سائن. اٹس اے گڈ سائن. آپ دیکھتے ہیں کہ اب اس کے بعد کیا ہوگا وہ جلسہ جو ہے. بٹ اس سے زیادہ آئی ڈونٹ تھنک دے اسی. اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ اگر لانگ مارچ اور اس قسم کی ایجیٹیشن کرنی ہے جس کے ساتھ ڈائریکٹ کانفرنٹیشن ہو جائے اسٹیٹ کے ساتھ، پھر وہ خان صاحب اگر میرا خیال اگر خان صاحب ان کو کہیں گے بھی تو یہ کر نہیں پائیں گے، یہ لوگ نہیں نکال پائیں گے. اور آئی تھنک یہ جو وارننگز آ رہی ہے نا وارڈا صاحب کی طرف سے، اور اب تو ڈائریکٹ بھی آ گئی ہے کہ تانوں اسی دیکھ لواں گے. اچھا، یہی ہے نا پیغام. تو وہ تو پھر میرا خیال ہے کہ اگر خان صاحب ان کو کہیں گے بھی کریں اور یہ کوشش بھی کریں گے کہ کوئی کرے اس قسم کی چیز، تو عوام نہیں نکلے گی ان کے ساتھ. 5-10 ہزار بندہ تو کوئی بات نہیں ہے، مگر دے ڈونٹ میٹر. اب فیصل وابڈا صاحب سیاسی لوگوں سے مطالبہ کر رہے ہیں کہ جو عمران خان صاحب کی طرف سے دباؤ یا کرٹیسزم آ رہا ہے اس کا مل کر مقابلہ کریں. آپ کو لگتا ہے ادھر دباؤ آئے گا کہ اب آپ جواب دیں؟ وہ آئے گا، بالکل آئے گا. ابھی اب پرائم منسٹر صاحب، مگر میں یہ کہہ رہا ہوں یہ شاید پارلیمنٹ میں آئے. اوکے، یہ پارلیمنٹ میں شاید آئے. اور اگر آئے گا تو وہ سیکنڈ لیول لیڈرز کی طرف سے آئے گا فرام نون لیگ. PTI پیپلز پارٹی میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو کچھ بلاول نے کہا اس سے آگے نہیں جائیں گے وہ. ٹھیک ہے. ایسے میں ایک درمیانی راستہ جو بیرسٹر گوہر نے سجیسٹ کیا کہ اگر آپ ملاقاتوں کی اجازت دے دیتے ہیں جو قید تنہائی میں موجود ہیں، بانی PTI اور ان کی اہلیہ، ان کے ساتھ ملاقاتوں کی اجازت دے دیں تو آگے بڑھا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ وہ کچھ نان اسٹیک آگے نہیں بڑھا جا سکتا. یہ کافی عرصے سے یہی موقف ہے PTI کا، ملاقات کراؤ ملاقات کراؤ. وہ ملاقات کراتے کراتے تو حالات اور خراب ہو گئے، اسی لیے تو ملاقاتیں بند کر دیں. تو یہ بیرسٹر صاحب کی بات چلے گی نہیں. کہاں جائیں اور کہاں نہ جائیں، اس وقت سچویشن کچھ ایسی ہی ہے. کچھ نان اسٹیک ہولڈرز کی بھی بات کریں کہ ان کی کاوشیں جو ہیں وہ درار ڈال رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان. بیرسٹر گوہر کس طرف اشارہ کر رہے ہیں، اور بھی بہت سے معاملات. ایک بریک کے بعد.